आपका अपना क्या मुतालबा है? हमारे ये मुताबिला ये नहीं है, ये जेली है इमरान खान, ये जेली है, ये फौजान रावस्तली दी मजदान न हुआ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। په پښتو ځ خبرې کوم. पश्तो नहीं پښتو سمې پته په پښتو یې کار. د ساره پښتو هم زه د بلوچستان سره راغلم. د په بلوچستان کې د عبدالله خان سره راغلم، د پښتونخوا د محمود خان د سکزي په ګروپ کې راغلم. برایه دلته باران اوس زه په خپل شپانه سره یم. زه د باران سبد نه وړم، زه د اوبو سبد نه وړم، زه د باد او د دوړو سبد نه وړم. مشګر د شپه دا وویل زموږ پروګرام اندازه دا دی چې د 3 میاشتو موږ پروګرام کړی دی. په خپل ما پښتنه دا په اسلام آباد ما نه دی لیدلی. زه 3 میاشتې ما دا د خدای سره وعده کړې ده زه به نه ځو چې دغه باچا مې لرې کړی نه دی. سمجھ گئے؟ ہاں سمجھ گئے؟ عمران گو. बाबा जी मेरा सवाल ये था कि कल रात से यहाँ पे बारिश और ٹھیک ہے सर्दी की काफी शिद्दत बढ़ गई है। ٹھیک ہے. किस हद तक आप तैयार हैं सर्दी का मुकाबला करने के ہم लिए? ادھر پہاڑی میں وہ برف والا آدمی ہے ہم خود. ہاں سمجھ یہ گئے؟ مجھے سمجھ آ گئی. ہاں سمجھ گیا. ہم ادھر ایک گز کتنا ہوتا ہے؟ 3 فٹ. برف ہوا ہے. ہم ان کے 2 مہینہ ادھر گزارے گا. 2 مہینہ. ہم پہاڑوں سے ہاں پہاڑوں والا آدمی ہے. ہم ادھر سے یہ بارش ہو یہ سردی سے ہم نہیں ڈرتا ہے. زندہ باد زندہ باد. बाबा जी आपका अपना क्या मुतालबा है? हमारे ये मुताबिला ये नहीं है, ये जेली है इमरान खान, ये जेली है, ये फौजान रावस्तली दी मजदान न हुआ دا فوجان راوستلی دی. دا د فوجان پر دغه اختیار غړي دي و چې جیلی ولې دي موږ دا نه کوو. وګر د دنیا ته دا معلومه ده چې دا جیلی راغلی دي. وګر د دنیا ته معلومه ده چې دی فوجان راوستلی دي. دا موږ نه منو دی ولر شي خپل کور ته. अच्छा एक और बात बताएं, अच्छा बोल. अगर आपके मौलाना अच्छा इस्तीफे किए बगैर इस्तीफे के मुतालबे के बगैर कोई और मुज़ाकरात कर लेते तो आप इस पे राजी हो जाएंगे? हम इस पर राजी हो गया. वो सारा हमारा वो रिशिप राजी हो गया. हम हमारा तो कबूल है बिल्कुल. ये हमारा मशर है, जो बोलेगा हम उसको करेगा. उसको सलाम है हमारा, उसको सलाम है. अच्छा बोल. खुराक के हवाले से आपने क्या बंदोबस्त किया हुआ है? और रात में ये वो इसको हमारे ये खेमे में प्लास्टिक डाल दिया, राशन लाया, हर चीज पूरा किया, हर चीज में पूरा किया. इसको इंतजार करेगा. वही रात को मौसम वाला फिर बारिश होएगा. हम खड़ा होएगा बारिश के इंतजार में. ये खेमे और खाने का सामान सब कुछ घर से लाए हैं आप? घर से लाया, सारा घर से लाया. इधर ये खुदा कसम इसको रोड से आगे नहीं चलेगा. हमारा सामान इधर पूरा होएगा. हमारे साथ ये कि 1 बोरी प्याज है, 1 बोरी चावल है, 1 बोरी में आलू है. زندہ باد. मतलब कि यहाँ पे जितनी भी सर्दी बारिश है आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता? नहीं फर्क नहीं पड़ेगा. ये बारिश हुआ बर्फ नहीं डरता है. चलिए शुक्रिया अंकल. मेहरबानी.